الرحيم الحمد لله الذي جعل الحمد مفتاحا لذكره طريقا من طرق الاعتراف بوحدانيته بسم الله يزيد من فضله والصلاة والسلام على أهل بيته قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يطع الله حسنا وله كريم कुछ जो मदरसी जावे ने असुए दीनी जिलाई आयात मुझे मालूम समझा जो आयात को जिलाई आयात इरफानी है जो आगे ये आयत शरीफ हो يسمون من يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله Suyu olmuyor Allah Teala kendi hazinesinde. Olmuyor. Yani bu yere doğru, bu yere sıkıntı buradan umar karim, Allah Teala kendi tas dedi ki Allah'da ona yürüyoruz Allah fazla. Suyu olmuyor. فَيُزَاعِفَهُ لَهُ Lakin Allah Teala उसके लिए कई गुना गुनाह करके इसके लिए अल्लाह ताला अता करे वो नहीं सिर्फ खुदा का कर्ज है इसमें मिनी बीच में देना नतीजतन फ़युज़ाइफ़हु लहू खुदा सबके ज़रिए जो किलो हजार गुना किलो हराम से करे उससे ज़्यादा जो सब दुनिया अलावा वलहू अजरुन करीम वो उसके लिए इंतहाई पसंदीदा अजर भी है उसके लिए माशाअल्लाह इधर से क्या है जनाब अली कई गुना उसके लिए क्या है अल्लाह ताला जो है वो उस कर्ज को कई गुना में अल्लाह ताला ने उसके अलावा वो चीज़ नहीं कि उसके लिए क्या है पसंदीदा इंतहाई ये महबूब भी इंतहाई وأولياء كل قسم من بني أجل الله سبحانه وله أجر قال زي حسنا على يا وزير قال زي حسنا قال زي حسنا قال زي حسنا من خدا से कसम मरा वहाँ युक्तुल्लाह मना सा खुदा कोई मिल्कियत ही है नतीजा कुछ ये दो सच्ची खुदा कोई खुदा माशे जब इस्तेमाल खर्चा जब इसे लोग उनको समावाद बोला हर चीज़ खुदा ये मना उस चीज़ से कुछ चीज़ वक्ती फायदा लेने इख्तियार इस्तेमाल या चाहे मालिक में भी मालिक नाम तो करवाई बसरूँ मुझे बिल्कुल निश्चय हर चीज़ दर क्यों वो मालिक है या अपना ज़बान है ना दर को ज़बान दर से मना ज़बान दर तो भी मालिक है यानी चीज़ देखो कोई चीज़ ना मुझे मिसाल का मुझे अब चीज़ लेंगे चीज़ लगा बना है को मालिक को वहाँ हमेशा का उतार सकता हाँ तो क्या सकता है गस जिसका पुराना 5 फुट ज़मीन उसके बाद जब हम मालिक पाँच में चीज़ से नया चीज़ वहाँ तो कदम لأنفسكم من خير تجدوه عند الله وسيأتي مسجد الله صلى أثبتات في صلاة في فستان في صدقات المصالحات باقيات من نقول جامع الكريم يمشي مالك تو مالك حقيقي خدا العبد وما في يده ملك لمولاه خدای بنده مطلب چی نیست خدای ملکی ده این ذات میسی هم مالک حقیقی
अलग कुछ चीज़ इख्तियार में से इन नसा जाम से नियमित मतला मतिस्तीन को नर्म कुछ पर रसल वमा युगरिफुल्लाह कर्ज़न हसना यदा शू वदाल बोलन में कंची यानी यामसी बनियों है इंसान फरी या मुफरिया जो अशारों फरी या फलाह महबूब फरी यामदश अंजाम बिन नारना हकीकतन चीज़ों वदाल बोलन में वदाल चीज़ में बोलन में यहाँ सदक़ात खैरात चना शिद्दत ज़ना खुदा ने चीज़ दो बोलन चीज़ है कर्ज़ दो चीज़ मायरी ना ये दुआ का 50 डॉलर मस किसी की माना को चीज़ ज़माना में सियाने में आधार है ये ना या 50,000 में आधार है खुदा से कसर मत मालिक हकीकी ले कुछ चीज़ एतबारी मिल्कियत में भी इंसान ले मुसलमान ले मोमिन क्या नरस किसी ने कुछ लिखा नीला में खुशनुदी फर खुदा का मामूली यहाँ से चीज़ ये जो माल यहाँ खर्च है सरल जिन में नारना अस्पताल में नारना शायद में नारना और गुरुवार में नारना कला हो महमूद इंसानी दिगामा चीज़ खर्च है हसने खुदा इन मना में दुकान कोई और इन ये ज़माना दिया से जो फलाना के तारीख का फलानी गवाह दिया से मना तो या बिना मना तो नहीं यहाँ चाहते भी ना खुदा बसर को नारा उसे खुदा का बोलन में चीज़ फयुज़ाइफ़ुल्लाह हजार गुना mesela misal tane हजार गुना की गिनती नती ये जो इनका चीज़ 50 लाख 1 लाख रुपया या फलां मिसाल का 100 रुपया 500 रुपया अगर ना मिसाल खुदा ने अगर को मिन्ना के क़यामत जब होगा अजर को हजार गुना होंगी तो बतसा लाख गुना हुआ से चीज़ वला अजर कबीर तो अलावा चीज़ वला अजर कबीर से हम दुनिया में मुझसे कर चुके हैं ये हमारे ज़मान को ला वला तरकीश से और दुनिया में हम मुज़ाहर हो गए इसको गुना उसको लाशे अलबत्ता शरायत कर्ज़ हसना वला और चीज़ कर्ज़ हसना में नहीं बोलो इन्हें खुदा से हर बोलों का हर कबूल में ही ना ला لكن في نفس يكون في كربشن يكون في فلان وخلا قبولهم شوف خدا قبول كل الشرع الرسول نقرز حسنة يدرون نقرز حسنة ما دي النور بس نقرز حسنة واضح है ये محقق الإمام المسيح شيء بس سلام شيء مفسر بسيط الله مودودي سا ممكن ايه متعصب لكن لا تقول الميش أشياء وصدقوا إشارات المحقق هو روايات من حديث كله شديد من قرز حسنا الشرف جوات قلبي أول شيء زلزلنا لنا çok kobola yazıyor Çin babası قرز مال بحالات गड़बड़ी माल फंसे हंसने में यहाँ 5 लाख आदमी जो हलाल माल में नहीं हराम कबूल में भी आते हैं इन्नमा यतक़ब्बल अल्लाह मिनल मुत्तक़ीन वही तक़वा तो उसका ऐसा तो दीजिए तो माल में सूरी कमाई ना फलानी कमाई ना गड़बड़ में से जो यतीम है मालूम से या जी ये से ये चीज़ें ये से क्या संग नहीं में निकल Kanachi dengan golongan macam serala atau sesuatu. Kerana hingga sekian biji orang fakir kan asal ini mana? Cuba halal. Ni si onda atau pasandida ni. Cuba. Berbi ya Allah. Walau di Bombay kita. Wah. Dia mau ayo. Walau कर्ज हंसना ही ना खुदा के जमीन में जरूर कर्ज हंसना ये आपको सोचो या तो ना तला मुझे भी हाथ तो तुम भी कौन ना इतना ये हम चीज़ कुछ खुदा ही चुप कुछ से बचे इसको तो जो मैं इस दिन में ना चुन खराब है सोचो यो बस जिले में मात्र
مسألة يعني جينات يعني سبيل ولا جينات سنين مثال أنا يجوا هاتين يعمل لهم يجوا بس بسوسي يلا يعني من وقوم مع هذا سواء من جنة तो कैसा कब बच्चा अबूल ले दुनिया जो ये तो मतलब कपड़ा पाला डेढ़ 2000 है 1000 ही सूट को ऐसे दिन जैसे कुछ नहीं ना कर्ज जमा किसी हद कर्ज हसना खुदा का चिको हाल उनका सुनी बेसी हाँ ज़रूरत युद्धंची यजुआ मिन्ना हाँ ज़रूरत दुष्ट मिन्ना देने मिन्ना तो हाँ ज़रूरत में जो हम मिन्ना तो चाहिए इंतज़ार निमोसों से तरह चुकी को जब मांगे से चुया लेकिन यहाँ ज़रूरत में वो नहीं मिल गया जब आप उन मिस्टेक करने वाले तो इकरार नजज़ात मरीज़ यानी अगर नाम से मिलके चिकालत है इंतज़ार मोरियत कुछ आसार है पता सुना या माना करते हैं जब आप उनका चलने मिल जाए वारिस को बड़ा खेल की तो वाला को बड़ा चीज़ करना तो कुछ मिले थे अगर नहीं मिलते तो इन्हें पता नहीं होना चाहिए तो सोचो तो मैं ये नहीं मिलते तो मिले ज़रूरत में तो हमें मना ज़रूरत है तो हमें निकाल पता लगा तो कर सकते हैं ज़रूरत है أنا بس إن البناء كم بدأ بمجنون أساسا دس هزار كذا من يعني أنا بس إن في أنا بس إن أنا بس إن جو ترجع لنا شغال تو جو مجنون كذا إنفاق في سبيل الله لي تامش الجيبو مستحقين هذا بلدنا إيش مستعد كم جمالي يلي لهذا قلنا تيجي السلالة ما تكملنا تيجي دخل صوم مقام جدا هي يا جماعة نتكلم شالوش ليه جالس قوم بمزارع لكن دو كم جماعي يو سوسي يو بقولين رجعاني وهذا جالس بندي كل دكتور قوم كاني كل شيء جاب قوم كاني شيء بلاني إسلامي يا جماعة كل ترتيب بدو سبالي مسلم كل قديم ولا ما فرق ما خدا ما فرق جد خدا ما فرق إنما شيء على مسلم ولا دو مسلم مستعدين ini أفراد جبهة yang malsel misalnya malsel macam selalu masjid tu deh देखना चाहिए इसमें भी लाने ना हो तो सबको बुला बोले ये हमसे ज़्यादा लगता है चिको बुला लगता है अच्छी लगता है लेकिन हमने इन्हें अम्मा हम सारे अम्मा इस इंगेज चिको कोई ये जैसे सजेस्ट पासन ना पायो ये तो शावला स्माइल में ना चिको जान चिको ज़्यादा लगता है चिको नया वाला तो बड़े मुस्ताक हो तो मुस्ताक तो सोहना कर से हसन है ठीक أحنا غير اسم شيء من السيرة العظيمة سيرة العظيمة ودينا هو من كم سنة إلى قرطه ما شو شيء من الدنيا يعني أبو لذيذ لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى وعلى إلينا يحمل الشيء من خلال من نذكر الإحسان كله dal barato nel autoresi che si dona bes ne jana yani bin barato se islam se ye wo hai और चिड़ा को जो गई वैसी ये नज़र बनना सेवा ये यहाँ इस बात खुदा से लो जाहिर यहाँ इस बात पे खुदा से लो जाहिर यहाँ से जाहिर क्या तो अल्लाह करे लिया गाड़ी अच्छी बात है गान और चीज़ तो माना से जो ऐलान मकसद फलसफा हिम्मत
تشكيل يعني لأن من رجال يقول أن يبقى من نبكر تو يسكر من نبكر ما شيء يعني من هذه تسمع الرسول مننا لكن يبزه هذه هو يعني فلكن وهذا المفهومين بالنقاز عسننا يجيبه خداي زايد وليا كابين تكاوا خدا في الإسلام شيء يعني جواب زمان من جنا يرتشي في أصلا شيء وكل لا شيء تدري يعني شيء بخاز عسنا وين يدو لا شيء من سنة مو شيء كم شيء ما هو شيء يعني قبول بس يعني يريد 많은 자들 신앙장 마송 하에 마시고 아바가 천지 속에 지금 하고도 탁박자 마송 그래서 이야 요 짝짝 지시만 무슨 이제는 로컬제 디샤라도 마송하나 فيضاعفه له وله أجر Kulağım ala karz sana dezat ana şeyde mesela faatini çişi yazıyor karz hasana derece bir şerait medrese karz hasana sonse kabul ederler ilahi barikli dene en yarablar ile çiş bilmi tofik zedresvare ila Allah Taala nasi yazıyor hadi tefsir çevirtin kadın bu var ya çıktı bu mesela karz hasana çevirtin dost Fazla sana çilesin Peygamber sahabe Peygamber takvalı Abu Dahda çizeler Abu Dahda Peygamber çok mahranlar çok güzel bir şey söyledi Dahda ya ata Abu Dahda ya Dahda ki Yahmu Pikpo Madini Ansar boyuna Ansar Madini şimdi bir de burası bu Ansar zaten Umduğunu kuti mal maaşı yok, nam ediyor, nam yok, onu seyrediyor, onu bağ yok, onu çok uzun. Di Abu Dahda sekiyor mu? Timpa, timpa ne? Şey. Sahibane hesiyet zaman çünkü o inanırsa dapat canlarına çak diye bir olacak. Bir hesap kitap tamamen üç, acı bir toplum anlayın. تو أبو الدرداء دي آية الشريفة ومن يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم وين لازم من التلاوة بدأ منتجر أصحاب دي آية التلاوة بس يا الدرداء يقبل الناس يا رسول الله ناسي يقول بنون قرض حسنا تركي Sana çarpıyor. Ciddi şerait oluyor. Sana kulağından mahvali çişi minnâlâ koyuzâifâhu lehu ve lehu acurun kerim. Yani maya çişi minnâlâ ibadda insani çişi minnâlâ kulağından kana kolan bir hesap eder. Ne ona koy maya çekecekse azabını dağını olacaksa ahiret dünya. Dünya yüzü burada terkiyor. Asıl çizdir ahiret dünya. أجر كريم إنه سلم إلي رسالة يعني شعلا بچياسي إنوس شعلا بچياسي تونس دس رسالة كل لاو دل بچياسي ساعات سعادات اللي رسالة بيغمبري نور مجسمي شعلا بچياسي كل لاو بچياسي تو إني هذا ني باقي नींद ना पुसदेंगे दो मैं खुदा का बुरा नहीं कर सकता मस्जिद पेश किया अच्छा मस्जिद अब्दुल्लाह मसूद की रिवायत में रिवायत अब्दुल्लाह मसूद ने फिर बाप को 600 तक फरमाई 600 फरमा स्टार्जी درخت اون تو شما باچی دو میکنم بسید توسی کلاسی این
यहाँ से बच्चे चीज करता जो बोले कोई नहीं किसी पसंद नहीं करते थे बाप धानियों न नहीं कोई नहीं ना कोई ना वैसे उनका से ना शुना पति नहीं किसी सफावा नहीं लाबर को बुझू अब तो पैगंबर के साथ दुआ अब्दुल्लाह bin Mesud dedi bundan bizim bir şey sorduğunda Türkiye bu sadece koyu. Beşiniz çan nasıl olsan onlarınız ki Dahdahi Zizi Valida Maate edin Dahdahi bu değil bu yani bu temsilci bu Dahdahi Dahdahi çiz ما پیغمبر خدا برسه ما معامله برسه چی برسه ما خدا را قرض میشه مدینی باق و مدینی نم و اچھا خدا را قرض میشه کاملی یحمو معامله برسه من رسول میگن چه غضب چی برده یعنی برده قرار برده الان چی برده من هیبت پاسار انسان زمین کفر کنی یا منم کار برده نتیجه چی برده بارك الله أبا دهداء وأتا لبا أنا ليلي هم بدي دهداء ليلي بس معاملة الدنيا اللي إحنا ناس معاملة بس وبعدين تيجي بكتب بس بيومس ne kasar bisterana, bunçesna, sotçarina, falanna, fistanna, desin, dodanma, dosküre, bilse, yana, tereyana, cimediyana, çıkar, dedim cennese dedim, bu kâreyla. Doğrudan ona yuduzullah kazan, o yüzahif oldu. Çok tarih, ben bir şey söyleyeyim. والودماء والدحداح الدرجات اللي عشت من البلاد آمين. الدحداح مصروفنا لنا كابتنين فمن شيء شليت وتعريف الآخرين إخلاصي مع شرائع ما يحبش شيء يتابعني بيش التوفيق سيد الإسلام. آمين. يا زوري ويا صدقات فإنا من الكرم والإفطار من البيت وتلاوة من شتم الفضل لا يقبول اسمه يبدا ربنا نحبس مزاعف شيء آية تلاوة القرآن على النظر سواء قراشة يلزم أن يضاعف له من فالولي أجر الكريم يا إلهي الإسلام الإيمان يسير يا رزوق من التوفيق الإسلام اسمه المغفرة بسم الله اعطنا اسمه المغفرة بسم الله وليك الرحمة والجبال الله